वायरल है, इस तस्वीर का बैकग्राउंड क्या है? ये तस्वीर जो है हम बाजावड़ में मजबूरी थी हमारी, हमने कुआट पहुंचना था और सारे रास्ते आपको पता है ट्रेवलिंग रोडों पे होती है। फिर मैं मकामी आदमी था नहीं, तो जान बचाने के चक्कर में कि हम छुप के निकल सके बाजावड़ से, तो गुलज़फ़र खान जो हमारे बड़े अर्दी लजीज मैंने हैं बाजावड़ से, वो भी मेरे साथ, हम गाड़ियाँ बदलते गए। तो एक गाड़ी में ट्रैवल करते करते पीछे पुलिस कर रही थी और आगे से भी गाड़ी आती थी, उससे भी हमें अंदेशा होता था कहीं पुलिस की गाड़ी ना निकले, और पीछे वाली लाइट क्योंकि अंधेरा था। तो ये चेज़ होते होते हम अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान की बॉर्डर पे पहुंचे। 20 मिनट का पैदल रास्ता था तो हम अफ़गानिस्तान में होते, और ये वो इलाका था जो बिल्कुल सारा तालिबान के कंट्रोल में था। हमें ये भी अंदेशा था कि कहीं इनसे भी मुठभेड़ ना हो जाए। तो यूँ कहीं से एक चादर मिल गई और हुलिये भी छुपाना था, तो नज़र यानी शक्ल तब्दील करने के लिए चश्मे भी लगा दिए, टोपी भी कहीं से पहन ली, तो किसी ने वो ऐसे सख्त हालात में ये तस्वीर खींच ली। आपको आपके कायद की किस खूबी ने सबसे ज़्यादा मुतासर किया? जो मेरा कायद हैं उनसे मई 2022 में मुलाकात हुई, तो चूँकि मेरी क्रिमिनल प्रैक्टिस बहुत अच्छी है और उन पर फौजदारी मुकदमात बनना शुरू हुए थे, तो मैं उनकी लीगल टीम का हिस्सा बना। जितना जो है उनके साथ इंटरेक्शन होता गया, तो तब मुझे उनके ख़वास का पता चला कि ये पंजगाना नमाजी है। और मैंने हमेशा हमारी बातचीत तहज्जुद के वक्त हुआ करती थी, क्योंकि ये तहज्जुद की नमाज़ पढ़ता था। उसमें इंटेलिजेंस की ज़हानत, मतानत, और जो दो खूबियाँ हम में कामन है, वो एग्रेसिव रहता है, वो नाक पे मक्खी बैठने नहीं देता है। और दूसरी जो खूबी हैं वो ये हैं कि खान साहब जो हैं वो, उसको बंदों की परख बहुत ज़्यादा है। अब पहले नहीं थी। एक दफ़ा अदालत में मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा, अदालत में उस वक़्त वो गिरफ़्तार नहीं हुए थे, तो मैंने कहा जनाब कुछ तकलीफ़, हम 8-8 घंटे अदालत में होते थे, तो मैंने कहा कुछ सीखा, कुछ आपको कुछ चेंज आई? उसने कहा जो 70 साल में जो गुजरी है ना, और इस 1 साल ने हमारी आंखें खोल दी है, ज़िंदगी का ये रुख तसव्वुर भी नहीं किया था। लेकिन अब जो मैं बात आपके ज़रिए पूरे पाकिस्तान को बताना चाहता हूँ, जेल में जाने वाला खान और बाहर निकलने वाला खान, ये दो मुख्तलिफ लोग होंगे। आप यकीन करें, लास्ट टाइम मैंने ये बात कही थी, खान साहब से मैंने पूछा कि किस तरह गुजर हो रही है जेल में, अडियाला में। उन्होंने कहा कि मेरा नाम लेके कहा कि जी नमाज तो ये पढ़ता है, और तिलावत और बातर्जमा अंग्रेज़ी की ट्रांसलेशन के साथ। उन्होंने कहा कि टाइम ये मिल गया कि अब जो है अल्लाह ताला से जो कुर्बत हैं वो मेरी मज़ीद बढ़ी है। इनका ये मज़हबी रुख बहुत कम लोग जानते हैं। तो ख़ान जो हैं अब वो टोटली डिफरेंट है। इंतहाई उसकी सोच में इन तलखियों ने ऐसी हकीकत भर दी है कि ये जब भी बाहर आएगा, PTI के लिए भी एक डिफरेंट लीडर हैं और पाकिस्तान के लिए भी एक मुख्तलिफ लीडर हैं। क्या ये सच है कि खान साहब जेल में बड़ी लग्जरी किस्म की लाइफ गुजार रहे हैं? जेल मैनुअल जिन्होंने पढ़ा है, वहाँ एक रूल है, कोई भी अवलाती या कैदी अपने खर्चे पे गोश्त भी खरीद सकता है, दूध भी खरीद सकता है, फ्रूट भी खरीद सकता है। ये हर पाकिस्तानी कर सकता है। हमने 87,000 रुपये उनके लिए अटक जेल में जमा किए थे। फिर जब यहाँ इब्तिदा में 30,000 जमा किए, फिर बकाया जो ज़रूरत होती गई। एक तो और वो भी वो आइटम्स आप ले सकते हैं जो मैनुअल में लिखे गए हैं, सब्ज़ी हैं, गोश्त हैं, दही है। खान दही का शौकीन है, तो शाद, तो लिहाजा ये मुर्ग़ मुसल्लम, ये इतने देखें वो ना मतलब ये है कि ऐसी खुराकों की इजाज़त हैं जो जिनकी तशहीर की जा रही है, जो लिमिटेड डिस्क्राइब्ड फूड आइटम्स हैं या मील्स हैं, वो हम अपने पैसे दे के ख़रीद के स्टेट को देते हैं, जेल को देते हैं, हुकूमत को देते हैं, और उनसे हम अपनी, और वो जेल सुपरडेंट की ज़िम्मेदारी है कि वो अपने सिक्योरिटी में ख़ुद इसको बाय करें और पकाएं। खान के कैद बंद की जो सऊबतें अगर मैंने आपको बता दी कि किन किन हालात से वो गुजरा है, तो रोंगटे खड़े हो जाए पाकिस्तानियों के। इब्तिदाई 2 रातें इसने बिल्कुल जब अटक जेल में लेके गए ना, तो ना तकिया था, ना कोई मैट्रेस थी, नंगी ज़मीन पे उनको सुलाया गया। कीड़े मकोड़े इतने थे,
خود اگلے دن میں ملا تو وہ اس نے کہا کہ ساری رات کیڑے مکوڑے مچھر، بلب جو تھا وہ قصداً جو ہیں 1 ہفتہ تک اس سیل میں جلائے رکھا گیا تاکہ وہ، کیونکہ آدمی جو ہے سوتے وقت بلب آف کرنا چاہتا ہے۔ باتھ روم کی حالت گئی گزری تھی، تو خان نے نہ ان کو شیو، یعنی ابتدا میں جو داڑھی کے وہ کی بات ہوئی تھی نا، وہ کوئی شیشہ ہی نہیں تھا جس سے وہ شیو کرتا۔ یہ انتہائی غیر انسانی رویہ تھا، 1 ہفتے تک انہوں نے برداشت کیا۔ وہ جو جاگنگ مشین ہے کہتے ہیں وہ بھی بڑی مہنگی ہے، اور وہ سرکار نے ان کو لے کے دی ہے، اور پھر رہنے کے لیے اب 8 کمرے سراؤنڈنگ کے خالی کروا دیے گئے ہیں۔ وہ میں نے کیس کیا تھا، سرکار جو ہیں، اب کیا کہوں میں آپ کو، یہ جو مشینیں ہیں ٹریڈ مل، اس کے لیے ہم نے ریٹ کی تھی، اس میں ایک یہ بھی ہم نے پریئر مانگی تھی، تو کورٹ کے حکم پہ یہ ٹریڈ مل جو ہیں وہ بنی گالہ سے میں نے گاڑی بھیجی بنی گالہ کو، اور وہ منگوائی، اور پھر وہ بعد میں ان کو ڈیلیور ہوئی۔ خان کی اپنی یہ تھی جو بنی گالہ میں پڑی ہوئی تھی۔ مخالفین پہلے تو کہا کرتے تھے کہ خان صاحب ڈرگز لیتے ہیں اور یہ جیل میں 1 رات بھی نہیں گزار سکیں گے، اور اب ان کا کہنا یہ ہے کہ جیل کا عملہ جو ہے وہ خان صاحب کو خفیہ طور پہ اندر ڈرگز سپلائی کر دیتا ہے، اس لیے وہ وہاں پہ سروائیو کر رہے ہیں۔ آپ کیا کہتے ہیں؟ جیل تو سارا انہی کی تعویل میں ہے، کسی کی مجال ہے کہ وہاں پہ چڑیا پر مار سکیں۔ میں آپ کو بتا دوں، آپ کی بات یہ درست ہے کہ بڑی توقعات تھی کہ جی یہ ڈرگ ایڈکشن کی وجہ سے جو ہیں یہ گھٹنے ٹیک، جب 1 ہفتہ گزر گیا تو ان کو شک پڑ گیا کہ کہیں جیل والے کچھ نہ پرووائڈ کر رہے ہو، تو جیل والوں پہ نظر ہوئی، عملے تبدیل ہو گئے۔ دوسری پھر کسی نے مشورہ دیا کہ جی ان کے آپ یورین اور بلڈ کے ٹیسٹ لیں، اگر اس نے 1 ہفتے میں، 10 دن میں، مہینے میں، 2 مہینے، 3 مہینے میں کوئی ڈرگ لی ہے تو ریفلیکٹ ہو جائے گا۔ تو اس کا نام تبدیل کر کے، خان صاحب کا نام تبدیل کر کے کسی اور فرضی نام سے ان کا یورین اور ان کے بلڈ سیمپل لیے گئے۔ جب رزلٹ آیا تو 9 مہینے جو ہیں کوکین ریفلیکٹ کرتی ہیں بلڈ میں، اگر 9 مہینے قبل بھی لی ہوتی نا تو وہ ریفلیکٹ ہو جاتی، وہ پتہ چلا کہ نہ یورین میں ہے نہ بلڈ میں ہے، یہ کوئی ڈرگ یوز ہی نہیں کرتا ہے۔ تب جو ہے سب سے بڑی مایوسی یہ ہوئی ہے۔ اس وقت باقی سیاستدانوں کی نسبت وکلاء کمیونٹی خان صاحب کے زیادہ قریب ہے، تو کیا ان الیکشنز میں عام سیاستدانوں کی بجائے وکلاء کو زیادہ ٹکٹس دینے کا امکان ہے؟ خان کی خواہش یہ نظر آ رہی ہے ہمیں پنجاب کی حد تک۔ خان صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ شاید وکلاء جو ہیں وہ ڈٹ جائیں گے، اور اگر ہمارے امیدواروں کو اٹھایا جانے لگا تو وکلاء جو ہیں، چونکہ ان کے پیچھے بار ایسوسییشنز ہیں، بار کونسلز ہیں، پھر عدالتیں بھی وکلاء کا خاص خیال کرتی ہے، وہی ان کی یہ سمجھ ہے۔ میری ذاتی سمجھ یہ ہے کہ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ وکلاء نے قوم کو بھی مایوس کیا ہے، اور میرا خیال ہے یہی وقت تھا کہ وکلاء جو ہیں رول آف لا کے ساتھ اٹھ کھڑے ہوتے ہیں، یہی وقت تھا، اور یہ بنیادی کام ہے وکلاء کا۔ بار ایسوسییشن جو ہیں اپنے اضلاع، تحصیلوں، ٹاؤنز، بڑے شہروں میں اپنے لوگوں کے حقوق کے نگہبان ہوتے ہیں۔ کس طرح جو ہیں پورے ملک میں لوگوں کے حقوق کے ساتھ کھلواڑ کھیلا گیا،